अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फयाज महमूद और आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। नाजरीन, बात करेंगे आज दो बड़ी अहम खबरों पर। एक तो मुल्तान से है जिसमें चलती हुई खातून टीचर को मार दिया गया है। उसके अलावा एक कराची में एक नन्ही कली को मसल दिया गया और हमेशा हमेशा की नींद सुला दिया गया। और नींद सुलाने वाला कोई और नहीं बल्कि वो पड़ोसी जो दिन भर उस बच्ची के इर्द गिर्द फिरता था। और ये कैसे पकड़ा गया और ये कैसा अंधनाक वाक़या पेश आया जिसकी सीसीटीवी फुटेज सामने आने के बाद पुलिस मुतहरिक होती है और जब इसको गिरफ्तार किया जाता है तो ऐसे ऐसे लर्ज़ाखेज़ किस्म के इंकशाफात सामने आते हैं कि इंसान की रूह कांप जाती है कि कोई इंसान इतना भी गिर सकता है या फिर इतना भी जनूनी हो सकता है, ये कोई सोच भी नहीं सकता। लेकिन हम इसी मुआशरे का हिस्सा हैं और हमारे बच्चे, हम खुद इसी मुआशरे में ही रहते हैं, लेकिन हमें नहीं मालूम होता कि हमारे आसपास रहने वाला कोई शख्स वो दरिंदगी की शक्ल इख्तियार कर चुका है। ऐसा ही एक बड़ा अफसोसनाक और बड़ा ही दर्दनाक वाक़या कराची में पेश आया है। उसकी कुछ तफसीलात मैं आपके सामने रख देता हूँ, जिसमें ये एक कहानी है, एक नन्ही आमना की कहानी है जो खुद तो इस दुनिया में मौजूद नहीं है लेकिन अपने पीछे एक ऐसी वो दर्दनाक किस्म की दास्तान छोड़ गई है कि वो हर जीने वाले इंसान के गिरेबान को हाथ डालती रहेगी कि आखिरकार उसका कसूर क्या था। इसमें जी डिटेल्स आपके साथ हम शेयर कर देते हैं। गुलबर्ग कराची का ये इलाका है जहां पर ये वाक़या रूनुमा हुआ है। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में आके अपना फीडबैक देना भी मत भूलिए। इस खबर पे जाने से पहले मैं आपसे मुल्तान की खबर शेयर कर लेता हूँ क्योंकि वो थोड़ी सी मुख्तसर खबर है और उसके बाद इस दूसरी खबर में काफ़ी डिटेल्स हैं तो उसमें थोड़ी सी ज़्यादा लंबी बात होगी, तो मैंने सोचा कि पहले आपके साथ मुल्तान की खबर शेयर कर लेता हूँ। मुल्तान में जी एक बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। थाना शम्स की हदूद बनती है जहाँ पर एक खातून टीचर जा रही थी और वहाँ पर सफूरा नामी उस टीचर का नाम था और जिस खातून वो जब जा रही थी तो उसको एक रास्ते में एक मुल्ज़िम मिलता है और मुल्ज़िम उसका नौजवान जो लड़का है वो उसका पीछा करना शुरू कर देता है। ये तमाम तर मनाज़र उस कैमरे की आंख में भी महफूज हो गई जो सीसीटीवी फुटेज सामने आई है। उसमें देखा जा सकता है कि एक लड़का उस खातून टीचर का जो है वो पीछा कर रहा है और अचानक वो उस टीचर के करीब पहुंच जाता है। अब किसी को ये मालूम नहीं होता कि ये इतना करीब आ गया है तो क्या करने जा रहा है और टीचर को भी ये खबर नहीं होती कि कोई नौजवान नहीं बल्कि उसके पीछे मौत उसका पीछा कर रही है। वो बेचारी खातून चलती जा रही है और ये पीछे से सर पे उसके जो है वो अपने पिस्टल से फायर मारता है और वो वहीं पर ही हमेशा की नींद सो जाती है। और जब वो ज़मीन पर गिरती है तो ये वहाँ से नौजवान कुछ उठाता है और उठाकर वहाँ से भाग जाता है। ये तमाम तर मनाजर सीसीटीवी फुटेज में रिकॉर्ड हुए हैं। अब पुलिस ने मुल्ज़िम की तलाश के लिए एक कमेटी तश्कील दे दी है और जिसमें ये दावा किया जा रहा है कि जी जल्द मुल्ज़िम को कानून के कटहरे में लाया जाएगा और जो भी उसका जुर्म और सज़ा बनती है वो उसको उसके किए की सज़ा भी ज़रूर दी जाएगी। अल्लाह ताला जी इस खातून टीचर की जो है जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए और इस जालिम दरिंदे को इबरत का निशान इस दुनिया में बनाए और आखिरत में तो इसको सज़ा मिलकर रहेगी। अच्छा जनाब, अब आ जाए कराची में। हम बात करते हैं आमिना की जो 3 साल की नन्ही कली है, मासूम कली है। वो स्कूल पढ़ने के लिए निकलती है और ये इलाका है फेडरल बी एरिया ब्लॉक 11, कबाइल कॉलोनी है, गली नंबर 3 है, जहाँ पर 3 साल नन्ही आमिना वो अपने जो है बच्चों के साथ, बहन भाइयों के साथ वो पढ़ने के लिए निकलती है और बताया जाता है कि अपने बहन भाइयों में सबसे ये छोटी है। ये सब मदरसे में जब पढ़ने जाते हैं और वहाँ पर जब ये रास्ते में ये बच्ची नहीं पहुँचती, बाकी सब जो है वो पहुँच जाते हैं। उसके बाद तकरीबन 7:30 पर बच्ची की जो है वो कहते हैं कि लाश मिल जाती है और उसके बाद पुलिस इस केस को सॉल्व करने के लिए मसरूफ़ हो जाती है। एक सीसीटीवी फुटेज आती है जिसमें देखा जा सकता है कि एक शख्स एक जो थैला है वो अपने कंधे पे उठाकर चलता हुआ जा रहा है और उसके बाद जो दरिंदा सिफ्त इंसान है
وہ وہاں سے چلا جاتا ہے اور اس کے بعد پولیس اس میں گرفتاری کے لیے کوششیں شروع کر دیتی ہے۔ اب اس میں ہوا یہ ہے کہ بچی جو ہے وہ عقبی گلی سے ملتی ہے جو ان کا گھر ہے، اور اس کے بعد پولیس سخت جدوجہد کرتی ہے اور اس جنونی ملزم تک پہنچنے میں کامیاب ہو جاتی ہے۔ اب اس نے جو پولیس بتاتی ہے کہ اس شخص نے جو ہے اس کو پھینکنے والا جو شخص ہے وہ درندہ صرف ملزم، اس کا نام نصیر ہے، اور پولیس خفیہ ذرائع اور تکنیکی مدد سے اس کو گرفتار کرنے میں کامیاب ہوتی ہے، اور یہ شخص رکشہ ڈرائیور ہے اور آبائی تعلق اس کا آزاد کشمیر سے ہے۔ پولیس بتاتی ہے کہ ملزم سے جب ابتدائی تفتیش کی گئی تو اس نے بتایا کہ اس کی 2 شادیاں ہیں، جس میں ایک بیوی کا انتقال ہو چکا ہے اور دوسری کو وہ ڈائیورس دے چکا ہے، یہ اس نے بتایا۔ پھر کہتا ہے بدھ کی صبح مقتولہ آمنہ کے جو بڑے بہن بھائی گھر سے مدرسے جانے کے لیے نکلے تو وہ بھی ان کے ساتھ گھر سے باہر نکل گئی، اور پھر پولیس کے مطابق ملزم نے بتایا کہ بچی اپنے گھر کے باہر چبوترے پر بیٹھی ہوئی تھی اور وہ گلی میں اپنا رکشہ صاف کر رہا تھا۔ یہاں پر اس کے ذہن میں ایک شیطان آیا، اور شیطان جب انسان پہ غالب آ جاتا ہے تو پھر انسان جو ہے وہ حیوان اور انسان میں پھر کوئی فرق نہیں رہ جاتا شاید۔ تو وہ کہتا ہے میں وہاں پہ رکشہ صاف کر رہا تھا، بچی کو میں نے چبوترے پہ بیٹھے ہوئے دیکھا تو ذہن میں ایک شیطان آ گیا، تو پھر میں نے اس بچی کو جو ہے فوری طور پہ اپنے پاس بلایا اور اسے اپنے گھر اندر لے گیا، اور جہاں پر جا کر اس نے مبینہ طور پہ اس کے ساتھ جو ہے وہ جو ہے غلط کام کیا، اور پھر اس کے بعد اس کو ہمیشہ ہمیشہ کی نیند سلا دیا، مطلب پھندا لگا دیا۔ اب پولیس یہ بتاتی ہے کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ کا انتظار ہے، جس کے بعد صورتحال جو ہے وہ بڑی واضح ہو جائے گی، بڑی کلیئر ہو جائے گی، لیکن ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور ملزم نے جو ہے زیادتی کرنے کا اعتراف بھی کر لیا ہے کہ جو اس نے کوشش کی ہے۔ پولیس سرجن ڈاکٹر سمیہ کہتی ہیں کہ اس رپورٹ کے دوران مختلف نمونے محفوظ کیے گئے ہیں، جن کی کیمیائی تجزیاتی جو رپورٹس آنے کے بعد ہی حتمی طور پر ہم کوئی اپنی حتمی رائے دے سکیں گے۔ ناظرین، یہ اس بچی کے ساتھ ہوا، ظلم ہوا، زیادتی ہوئی، اور ایسا ظلم ہوا کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا، لیکن اب کیا کر سکتے ہیں، یہ تو ہو چکا ہے۔ تو اب ہماری ریاست کے پاس ایک اختیار ہے، اور وہ اختیار ہے کہ اس درندے کے ساتھ وہ سلوک کیا جائے کہ جو ایک عبرت کا نشان بن جائے۔ ہم ماضی میں بھی دیکھتے آئے ہیں اس طرح کے گھنونے کھیل ہوتے رہے ہیں، لیکن سزاؤں کا جو ریشو ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ سزائیں ملتی تو ضرور ہیں، لیکن کیونکہ سزائے موت دی نہیں جاتی، تو اس وجہ سے ان درندوں کے ذہنوں میں ایک ہی بات پلتی ہے کہ ہونا کچھ نہیں ہے، زیادہ سے زیادہ جیل میں رہیں گے، جیل میں ایک زندگی پرسکون وہ گزارتے ہیں، کیا مسئلہ کیا ہے، اندر رہتے ہیں، وہاں پہ صبح ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے، وہ گراؤنڈ میں بھی جاتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، شام میں بیرکوں میں آ جاتے ہیں۔ تو ان کے ذہنوں سے وہ خوف نکل چکا ہے جو کہ خوف ہونا چاہیے تھا، کہ یہ نظام جو ہے، اس نظام میں کو ایسی تبدیلیاں آئیں کہ نظام ڈیلیور کرنا شروع کرے، نظام انصاف جو ہے وہ اتنا سٹرونگ ہو کہ لوگوں کو قانون کا خوف ہو۔ یہ نہ ہو، اب سوچئے جب ہم موٹر وے پہ جا رہے ہوتے ہیں، جگہ جگہ پر لکھا ہوتا ہے کہ کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے، اپنی سپیڈ کو اپنی لمٹ میں رکھیں، تو ہم کیا فوری طور پہ گاڑی سلو نہیں کر لیتے؟ کیوں کر لیتے؟ کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ اگر ہماری ریکارڈنگ ہو جاتی ہے یا آگے پھر جو موٹر وے پولیس نے ہمیں روک لیا تو ہمارا چالان جو ہے وہ پکا ہوگا، چالان ہمیں وہ چھوڑیں گے نہیں۔ تو یہی وہ خوف ہے جو قانون کا ہمیں جو ہے وہ ملک میں انتشار سے، عدم استحکام سے روکتا ہے۔ تو جب ہمیں وہاں پر معلوم ہے کہ ہمیں نہیں چھوڑیں گے، تو اگر سوچئے کہ پتہ چل جائے کہ ہماری جو پولیس ہے یہ کسی کو نہیں چھوڑے گی اور میرٹ پہ آ کے انصاف دے گی، تو پھر کوئی جرم کرتے ہوئے ایک بار نہیں بلکہ 1000 مرتبہ سوچے گا کہ اگر اس نے یہ جرم کیا تو پھر اس کا انجام جو ہے وہ بہت برا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کو، آپ کو، سب کو، مجھے اپنے حفظ و امان میں رکھے، جہاں رہیں خوش رہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔